Assalamu alaikum and good evening. लो जी कड्डो अपनियां चावां गरम गरम चाय हवाड़ उठ रही है और बहुत मज़ा आ रहा है जनाब अली इस चाय का। और घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। आहिस्ता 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 न्याजी मंतकी अंजाम तक पहुँच रहा है ना कि घूमती चाय दे नाल जी ए 4 बिस्किट ने, 2 ਤੁਹਾਡੇ ने ते 2 मेरे ने, ठीक है। ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਬਰਾਂ ਦੱਸਣੇ ਆ ਬੜੀਆਂ ਗਰਮ ਗਰਮ। ਨਿਆਜ਼ੀ ਦਾ ਆਖਰੀ ਪਤਾ ਕੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। हाँ जी दोस्तों, चाय शाय देख लिए, बिस्किट देख लिए। ये जो आखिरी मेरा शो होता है ना, आखिरी ये घूमती चाय वाला, ये बेड में बैठ के तो आजकल ख़ास तौर पे चूँकि सर्दियाँ आई हुई हैं तो बड़ा मज़ा आता है। और ए भी मेरे नाल होंदे तुहानू पता ही है ए शेर। तो अज असी बड़ी अहम गल्लां करांगे जनाब अली। ताज़ा खबर आई है इमरान साडा भाई है, इमरान दा आखिरी पता जी पता लग गया है। वो कह रहे सी ना मेरे को आखिरी पता है। लोगों ने कहा जी वो जी सिविल नाफरमानी, कहते नहीं नहीं वो नहीं। अच्छा फिर आखिरी पता केड़ा है जी, बाहरों लोग पैसे ना भेजन, कहते नहीं नहीं नहीं। आज पता लग गया कि इमरान खान फिर अस्तीफे मांग रहे अपने दोस्तों के कोलों सारा कोलों के अस्तीफे मैनू तुसी दिओ, तो फिर अस्तीफे दिओ तो मैं फिर ऐलान करांगा कि असी तो असैम्बलियां तो अस्तीफा दे रहे। और दिओ खुदा दा नां ने दिओ। जिस दिन अस्तीफा दोगे ना मैं सदका खैरात करांगा कोई कि इस नहुसत तो जान छुट्टी है। क्योंकि ये बिल्कुल ही जो है ना वो किसी तरीके से कोई गेम चलने ही नहीं दे रहा। इसके बगैर कोई वीडियो मुकम्मल नहीं होती, कोई टीवी का टॉक शो मुकम्मल नहीं होता। हर रोज़ इमरान खान इमरान खान इमरान खान, ना कोई और बात हो रही होती है। कोई प्रोग्राम आप उठा के देख लें, सबसे ज़्यादा जो आपको निकलेंगे ना कि इमरान की कर रहे हैं जी। आज इमरान खान ने होर की मुतालबा किया है। उन्हें कहा जी मैनू जेल सारे अपोजिशन लीडर मिलन आन, मौलाना फजल रहमान मिलन आए। हाँ पुत्र जो तेरी ज़बान दी शीरीनी है ना, तेनू मौलाना नहीं तेनू नवाज शरीफ मिलन आएगा। मासी कहानी लस्सी पा दे। इस तरह तू लस्सी मांग रहे हैं, तेनू लस्सी मिलेगी, तेनू जुतियाँ मिलनगियाँ जुतियाँ। मौलाना फजल रहमान मिलन आए, जमात इस्लामी का जनाब हाफिज़ नईम रहमान मिलने आए, MQM के लोग मिलने आए। ओ जेल नहीं जनाब। वैसे तो हम इसमें ऐसी बातें करते हैं ना तो हम खुद हुकूमत पे बड़ा वो लान तान कर रहे होते हैं कि जनाब उन्होंने इमरान खान को जेल में सारी सहूलतें दी हैं। और आखिरी हूँ वो कह रहे हैं कि मैं जेल च मीटिंग बुलाना, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस कह लो। कहना जोड़ा मैं बनाया है ना 5 रुकनी कमेटी बनाई है, वो अपोजिशन नाल भी गल करेगी कि मेरे नाल आके गल करो। आए इमरान तेरी खुशकिस्मती है कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है तो तू आराम नाल बैठे हैं, वरना तेनू लग पता जाना सी। तुम बेसिक सहूलतें ही मांगते रहते। अच्छा जी ये है जी आखिरी के अस्तीफ़े दो। और ये अस्तीफ़े जनाब अच्छा है अस्तीफ़े दें। पहले भी इन्होंने अस्तीफ़े दिए थे पंजाब असम्बली से और KPK से, तो हम बड़े खुश हुए थे कि ठीक है जान छुटे। सर जो काम नहीं करने दे रहा, हम नहीं खुशी से कह रहे, कोई बंदा काम ही ना करन देवे तो वो फिर अस्तीफ़ा ही होता है ना आखिर ते। अस्तीफ़ा तो दे, खुशी से दे अस्तीफ़ा, हमें तो उससे कोई इतराज़ नहीं है। अच्छा जी दूसरी गल ये वे कि जड़ा अमरीका का किड्डी शर्म वाली गल है, अमरीका का रोज़ इन्हों के वीलाग आ रहे हैं। वो जी कोई नवा रिचर्ड गरनैल आया है, गरनैड कोई भी, वो सानू हेल्प करेगा। हाँ जी ताड़ी हेल्प करेगा, ताड़ा खा के ताड़ी तुसी अमरीका के खिलाफ नारे लाओ, ठीक है, तो तुहानू फिर वो हेल्प करेगा। पागल ही होएगा जड़ा हेल्प करेगा। तो इन्हों को होर कोई नहीं। अच्छा इनके ऐसे होते हैं, मसलन देखें वो अंदर पड़ा है जेल में,
کہتے تھے عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے یہ وہ، لیکن روز سرخیاں ایسے وہ لگاتے ہیں عمران ریاض، شہباز گل، محیط پیرزادہ۔ عمران نے بازی پلٹ دی ہیں، وچوں پڑھ کے دیکھنے تو کی پلٹ دی، انہیں کہے جی سول نافرمانی کرو۔ عمران نے جناب آج حکومت نو پھنسا دیتا ہے۔ کی پھنسا دیتا ہے جی؟ اس نے کہا ہے جی کہ میں مذاکرات نہیں کروں گا۔ واہ بھائی، یعنی کہ اندازہ کریں کوئی بات ہوتی ہے تو بندہ کہتا ہے نا ہاں اے گل ہے جیڑی صحیح گل ہے یار، اے گل عمران نے کی تھی۔ کوئی مینو اے دسو جدوں دا عمران آیا کوئی انہیں عقل دی ایک گل بھی کیتی ہوئے؟ تضادات کے مجموعے، تضادات ہی تضادات، تضادات ہی تضادات، کھلا تضاد۔ سہیل وڑائچ چلا نا، کھلا تضاد۔ ہوں تو سہیل وڑائچ نے بھی کہتا ہے کہ جی یہ بیکار نے، اور اے جڑا شوشا آج کل چھوڑے ہوئے انہوں نے کہ جی شہباز شریف نو ہٹا رہے ہیں، بلاول نو وزیر اعظم بنا رہے ہیں، کیویں پیپلز پارٹی تے پی ٹی آئی مل رہے ہیں۔ ملو جناب، تانوں خوشی ہے ملن دی تے ملو۔ نہ پی ٹی آئی دا ککھ رہنا نہ پیپلز پارٹی دا ککھ رہنا۔ میں صحیح نہیں کہہ رہا؟ کیا پی ٹی آئی کو لوگ معاف کر دیں گے زرداری سے ہاتھ ملا کے وہ وزیر اعظم بن جائے، بلاول بن جائے جی، بن جائے؟ عجیب ہی باتیں کرتے ہیں، ان کو کوئی سینس نہیں ہے، کوئی سینس نہیں ہے کہ جناب وہ بنتا ہے۔ بہرحال کھچڑی پک رہی ہے، وہ پکا رہے ہیں کھچڑی، لیکن یہ کھچڑی ایسی نہیں ہے کہ جو پک کے تیار ہو جائے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ زرداری صاحب ذرا حوصلہ رکھو۔ اے جڑا تسی کہہ رہے ہو نا کہ میری زندگی بلاول بھٹو وزیر اعظم بن جائے، وہ نہیں بنے گا۔ تہاڈی زندگی نہ میری زندگی دا اللہ نو پتہ ہے، تہاڈی زندگی دا بھی اللہ نو پتہ ہے۔ تسی تے بالکل آخری سٹیج تے بیمار ہوئے پے ہو، اللہ صحت دے تانوں، لیکن اے خواہش دل چو کٹ دیو کہ میری زندگی جو وزیر اعظم بن جائے۔ تیری زندگی جو وزیر خارجہ بن گئے نا، اے بھی بڑی گل ہے۔ تیری زندگی جو آصف بھٹو ایم این اے بن گئی ہے نا، اے بھی بڑی گل ہے، بڑی گل ہے۔ تے تو دوسری دفعہ صدر بن گیا، اے بھی بڑی گل ہے۔ تے بہرحال تھوڑی دیکھو جی، سازشاں نہیں ہونی چاہیے یار، کھلے دل نال کام کرو جو کرنا ہے، پاکستان دی خدمت کرو۔ یہ جو آپ سازشیں اور جال بن رہے ہیں نا، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، بلیک میلنگ غلط ہے۔ سیدھا سیدھا کہو کہ بھئی اسی تھوڑے نال ہاں، بس ٹھیک ہے۔ اتنے عہدے آپ نے لیے ہیں، صدر کس نے بنایا آپ کو؟ نون لیگ نے بنایا۔ آپ کو احساس نہیں ہے اس کا؟ اور سارے آئینی عہدے آپ کو کس نے دیے ہیں؟ اپنا گورنر بھی نون لیگ نے آپ کو دے دی ہے۔ پنجاب میں گورنر ہمارے سر پہ بٹھا دی ہے آپ نے، حالانکہ اس وقت میں پیٹتا رہا، کہتا رہا ان کو کہ بھئی جہاں جس کی حکومت ہے وہاں گورنر ہو تاکہ حکومت اچھے طریقے سے چلے۔ لیکن پتہ نہیں ان کی گھاس کہاں چرنے، عقل کہاں گھاس چرنے چلی جاتی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو باقی جناب علی سانو ہن تھوڑی تھوڑی نیند بھی آ رہی ہے، تانوں بھی آ رہی ہوئے گی، اسی بھی سون لگے ہاں، ٹھیک ہے نا جی؟ تے باقی تسی شیئر کرو، لائک کرو، سبسکرائب کرو، اے تہاڈی مرضی ہے، تے نہ کرو تاں بھی تہاڈی مرضی ہے۔ اسی کوئی تہاڈا جڑا نا ریکویسٹ ہی کر سکنے ہیں نا سر جی، زور تا ساڈا کوئی نہیں نا۔ یہ پیسٹری وغیرہ بھی پڑی ہے جی، یہ سینڈوچ اور پیسٹری یہ دیکھیں۔